समाज तो अली अमीन गंडापुर साहब ने ऐलान किया कि वो टी चौक आएंगे। अगर वो टी चौक आते हैं, एक तो उनके साथ क्या रियासत और हुकूमत उनके साथ क्या करेगी, और बानी चेयरमैन के जो इंटरव्यूज़ और बातें आ रही हैं सर, तो उन पे आपने आर्टिकल 6 लगाने के हवाले से भी बात की थी, तो सर वो कहाँ तक पहुँचा है? और अभी देखिए, हुकूमत मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह मैंने कहा, मेरा तो मशवरा यही अली मीन गंडापुर साहब को कि पेशावर में जाएं, ट्रांसपोर्ट के किराए कम करें, लेडी रीडिंग हॉस्पिटल की रीवैम्पिंग करें, दहशत गर्दी हो रही है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट वहाँ पे रीवैम्प करें, पुलिस को नया इक्विपमेंट लेके दें, दहशत गर्दी पे इजलास बुलाएं, तमाम पार्टियों को वहाँ पे बुलाएं, इकट्ठा करें, हेल्थ के अंदर देखें क्या हो सकता है। सेहत के शोबे के हवाले से कुछ नहीं किया तो हेल्थ बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन में देखें, मलाला यूसुफ जई के नाम से यूनिवर्सिटी बनाए वहाँ पे, यूसुफ जई ट्राइब की है, खैबर पख्तूनख्वा की शान है, पूरी पाकिस्तान में जा रही है, तो क्यों नहीं उसके नाम की यूनिवर्सिटी बनाते वहाँ पे, जाएँ उसके इलाके में एक स्कूल डेडिकेट करते जाके। इतने काम है करने वाले, इतना फंड है आपके पास, पूरी सरकारी मशीनरी है, तो जाके करें, किरायों में कमी करें, महंगाई को कम करें, आटा सस्ता करें, रोटी सस्ती करें, अशियाए खुर्दनोश को चेक करें जाके। तो ये काम करने वाले, मेरा तो यही मशवरा है। बाकी मैं नहीं जानता कौन आएगा कौन नहीं आएगा, ये होते रहते हैं छोटे मोटे एहतजाज, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असल है इकॉनमी का टेक ऑफ करना, इस पे फोकस रखेंगे, बाहर से जो वफूद आ रहे हैं उस पे फोकस रखेंगे, और पाकिस्तान को इंशाल्लाह ताला एक अजीम रियासत बनाएंगे। चेंज की भी बात की, टेररिज्म की भी बात की, मगर फ़लस्तीन और कश्मीर के ऊपर जो बात की वो हर पाकिस्तानी की दिल की आवाज़ थी, हर पाकिस्तानी की उमंगों की तर्जमानी थी। तो मैं अब इकॉनमी की तरफ आऊँगा। अल्लाह ताला का शुक्र है, हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि देखिए, IMF का प्रोग्राम यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के इजलास के दौरान ही फाइनल हुआ, और उसके फाइनल होने के साथ मज़ीद जो है हमारी इकॉनमी मुस्तहकम हुई। जो अल्फाज MD IMF ने अदा किए कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट सीरियसली इकॉनमी पे काम कर रही है और अच्छे काम कर रही है, जिसकी वजह से रिफॉर्म्स आ रहे हैं, स्ट्रक्चरल चेंजेस आ रहे हैं, यही बात वर्ल्ड बैंक के MD ने की। उन्होंने कहा कि जी आपकी इकॉनमी टेक ऑफ कर रही है, आपके इकदाम अच्छे हैं, आपके रिफॉर्म्स अच्छे हैं, आपके टैक्स रिफॉर्म्स अच्छे हैं। शहबाज शरीफ साहब ने आते ही कौम से 3 वादे किए थे। उन्होंने कहा था मैं टैक्स रिफॉर्म्स करूंगा, FBR की डिजिटाइजेशन हो रही है, FBR के जो फाइलर्स हैं, लोग टैक्स ही नहीं देते थे इस मुल्क के अंदर, वो रजिस्टर्ड ही नहीं थे FBR के साथ, उसमें 2 गुना इजाफा हो गया, दुगने हो गए हैं टैक्स फाइलर्स इस मुल्क के अंदर। तो ये जो टैक्स फाइलर्स दुगने हुए हैं, इसका तो सिर्फ फायदा ये है कि मुल्क के अंदर एक बेहतरी आएगी, मईशत बेहतर होगी, टैक्स कलेक्शन ज्यादा होगी, तो अवाम के फलाह बहबूद के मनसूबों में पैसा खर्च हो सकेगा, फाइलर्स की तादाद इंशाल्लाह ताला और बढ़ेगी, डिजिटाइजेशन भी हो रही है। शहबाज शरीफ साहब ने अच्छे अफसर लगाए, बुरे अफसरों को जो है उन्होंने साइडलाइन किया। स्टॉक एक्सचेंज देखें, रोज नए रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं, स्टॉक एक्सचेंज के पॉइंट्स इतने बढ़ रहे हैं कि ब्लूमबर्ग कह रहा है कि आपकी स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान की एशिया की इमर्जिंग तरीन मार्केट्स में से है। हर बंदा ये तस्लीम कर रहा है कि महंगाई जो है वो 6.9% पे आई है, पिछले साल 32% थी, और किरायों में कमी हो रही है, पेट्रोल में कमी हो रही है। आटे का मैंने बताया एक बेसिक नेसेसिटी है, पिछले साल 160 पे था, अब 80 के ऊपर है, 80 रुपए पे है। तो देखिए, जब आटा सस्ता होता है, किराए सस्ते होते हैं, पेट्रोल सस्ता होता है, बिजली में सब्सिडी दी जाती है, तो ये हुकूमत की तरजीहात में से है कि अवाम के लिए जिंदगी को आसान बनाना, अवाम को सहूलियात देना, और शरह सूद नीचे गई है, उससे इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी मुल्क के अंदर। शरह सूद तेजी से नीचे गई है, शरह सूद का नीचे जाना ये बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट हुआ इकॉनमी के ऊपर। हमारी एक्सपोर्ट्स 14% बढ़ी हैं, और मैं कल भी पढ़ रहा था कि ट्रेड डेफिसिट जो है पाकिस्तान का वो कम हुआ है। तजारती खसारे का कम होना, एक्सपोर्ट्स का बढ़ना, और सबसे बढ़ के महंगाई का 6.9% के ऊपर आना, ये किसी मोजे से कम नहीं। और अल्लाह ताला का शुक्र है कि मियाँ शहबाज शरीफ बतौर वजीर आजम वो बिल्कुल क्लियर माइंडेड थे इसके ऊपर, उनका फोकस क्लियर था कि मैंने हमेशा इस मुल्क को कौम की खिदमत की है, अवाम की खिदमत की है, और मैं तब तक चैन से नहीं बैठूंगा जब तक हम इस मुल्क की अवाम को एक फलाही रियासत नहीं देते, और एक ऐसी रियासत नहीं देते जहाँ पे उनके लिए जीना भी आसान हो, चीज़ें भी सस्ती हों, उनको तमाम सहूलियात मुयस्सर हों। तो मैं समझता हूँ कि ये दुनिया के जो आलमी जरीदे हैं वो इस बात का इतराफ़ कर रहे हैं, आलमी रहनुमा इतराफ़ कर रहे हैं। और कल जब अनवर इब्राहिम साहब ने कहा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जो है काम करने वाले शख्स हैं, इनका फॉलोअप अच्छा है, कैपेसिटी रखते हैं, और ये जाने जाते हैं कि ये काम को पूरा करते हैं। ये पहले सऊदी वज़ीर ने कहा था मैन ऑफ एक्शन है, चाइना ने कहा था शहबाज स्पीड है। तो देखिए,
یہ وزیر اعظم صاحب کی ایک نیک نیتی ہے, ایک کوشش ہے اور ان کی محنت ہے جس کی رزلٹس آپ کے سامنے آ رہے ہیں کہ سٹاک مارکیٹ روز بروز بڑھ رہی ہے, مہنگائی اتنی کم ہوگی کہ سنگل ڈیجٹ میں ہم دعا کرتے تھے کسی وقت کہ یہ 32% ہے, یہ سنگل ڈیجٹ میں آ جائے. اللہ کا شکر ہے 6.9% پروجیکشن بھی نہیں تھی. اکانومسٹ کہتے ہیں نا کہ جی 10 پہ رہے گی, 9 پہ رہے گی, 13 پہ رہے گی, 11% لوگوں کا خیال تھا کہ یہ 11 پہ آئے گی, یہ 6.9% پہ آئی ہے. اب صوبائی حکومتوں کی سب کی ذمہ داری ہے, اور مریم نواز شریف صاحبہ نے بہت اچھا کیا, انہوں نے باقاعدہ کرائے کم کروائے ہیں اور وہ ایکشن لیتی ہیں. وہاں پہ ٹرانسپورٹرز کے باقاعدہ ٹرانسپورٹ کے اڈے سیل ہوتے ہیں, بسز بند ہوتی ہیں کہ جو کرایوں میں کمی نہیں کرتے. ان کا پرائس کنٹرول میکینزم پنجاب میں مریم صاحبہ کا بہت اچھا ہے, تو یہ باقی صوبوں کو بھی چاہیے اس کو امپلیمنٹ کریں, اس پہ باقاعدہ طور پہ کرایوں کو کم کریں, پرائس کنٹرول کمیٹیز بنائیں. کے پی کے صوبے کو بھی چاہیے, ان کے وزیر اعلیٰ بھی جائیں, اگر وہ فارغ ہو جائیں اپنے باقی معاملات, وہ بڑے مصروف رہتے ہیں, اگر وہ باقی معاملات سے فارغ ہو جائیں تو وہ بھی جائیں اور جا کے پرائس کنٹرول کمیٹیاں بنائیں, کرایوں میں کمی کریں, مہنگائی میں کمی واقع کریں. تو یہ صوبائی حکومتوں کا کام ہے, مریم نواز شریف صاحبہ سے سیکھیں کہ وہ کس طریقے سے پرائسز کو کم کر رہی ہیں. تو میں بس یہی چاہتا تھا کہ آپ کو ایک تو اکانومی کے اوپر اور اکانومی کے ساتھ ساتھ جو ہمارے آگے فورن وزٹس ہیں, جو پاکستان کے اندر ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں اور پاکستان کی معیشت تیزی کے ساتھ ترقی کر رہی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت مثبت اشاریے ہیں پاکستان میں, تو بس اس حوالے سے میں چاہتا تھا کہ آج آپ کو اس سے آگاہ کیا جائے اور یہ بتایا جائے کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہی ہیں, اور اکانومی ٹیک آف کرے گی تو پاکستان کی جو ہے عوام وہ خوشحال ہوگی. تھینک یو. جاوید حسین صاحب نکتا سے. اچھا سر, آج کی جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں شہر میں کہ ہر طرف جو ہے وہ کنٹینرز ہی کنٹینرز ہیں اور پورا شہر اور دیگر شہروں کو بھی بند کر دیا گیا ہے, کنٹینر سٹیز بن چکے ہیں. تو ایسی صورت میں جیسے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ حکومت جو ہے وہ فی الوقت اپنی جو آئینی ترامیم کا جو پلان ہے اسے مؤخر کرتے ہیں, اور اپوزیشن سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ وہ اپنا احتجاج مؤخر کرتے. تو اپوزیشن کی طرف سے یعنی پی ٹی ایم کی طرف سے یہ کہا گیا کہ حکومت پہلے یہ یقین دہانی کروائے کہ جو آئینی ترامیم کا پلان ہے وہ مؤخر کر کے دین وہ اپنا احتجاج مؤخر کریں گے. تو حکومت لچک دکھانے کے لیے تیار ہے. دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب ملیشین پرائم منسٹر آ گیا نا یہاں پہ, میں اگر اپوزیشن میں ہوتا نا اور مجھے کہا جاتا میری پارٹی لیڈرشپ کی طرف سے کہ جاؤ باہر نکل جاؤ احتجاج کرو, میں اپنی لیڈرشپ کو کہتا یہ کام نہ کریں. ملیشین پرائم منسٹر آیا ہوا ہے یار, وہ پاکستان کی بہتری کے لیے آیا ہے. ہم ہمیشہ کبھی چائنیز صدر کے رستے میں کنٹینر کھڑا کر دیتے ہیں کہ بھائی نہیں آگے جا سکتے. سی پیک, اگر جنہوں نے سی پیک ڈیلے کیا, اب دیکھیں جو عظیم رہنما بانی چیئرمین پی ٹی آئی صاحب ہیں, پوری دنیا کو ناراض کیا. میں نہیں اس تفصیل میں جانا چاہتا کہ ایک ملیشیا کے ساتھ بھی ایپیسوڈ ہوا تھا, آپ بہتر جانتے ہیں اس چیز کو, مہاتیر صاحب سے ان کی جب ایک بات چیت ہوئی تھی. آپ نے ادھر ایسٹ کو بھی ناراض کیا, ویسٹ کو بھی ناراض کیا. سی پیک پہلے ڈیلے کروایا جب اپوزیشن میں تھے, اور جب گورنمنٹ میں آئے سی پیک کو بالکل آپ نے سلو ڈاؤن کر دیا. تو دیکھیں ملیشین پرائم منسٹر آئے ہوئے ہیں, باہر سے آئے مہمان, ہم پاکستانی ہیں, باہر سے کوئی مہمان آ جائے نا کس ملک سے بھی ہو, وہ یہ ضرور پیغام لے کے جاتا ہے جب اپنے ملک جاتا ہے نا, وہ یورپ سے ہو, امریکہ سے ہو, مڈل ایسٹ سے ہو, سب کانٹیننٹ سے ہو, وہ کہتا ہے یار پاکستانی بڑے مہمان نواز ہیں. یار میں فلاں دکان پہ گیا, دکاندار نے مجھے کہا کہ میں نے آپ سے پیسے نہیں لینے, آپ ہمارے مہمان ہیں. دیکھیں یہ ہمارا خاصہ ہے کہ ہم مہمان نواز لوگ ہیں. اور شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس جاوید صاحب اٹس اے بگ ڈیل. آخری میرا خیال ہے 97 میں کوئی اس طرح کا بڑا ایونٹ پاکستان کے اندر ہوا تھا. میں تو تصویریں اکٹھی کر رہا ہوں اسکردو کی, ناگا پربت کی, K2 کی, آپ کے موہٹا پیلس کی, بھاولپور کی, کہ میں ان کو ڈاکیومنٹری دکھاؤں, بتاؤں کہ یار یہ پاکستان ہے, یہ دیکھیں آپ پاکستان کیسا ہے. ملیشین سے مجھے کہہ رہے تھے کہ ہمارے ٹورسٹ 3 گنا بڑھ گئے جو اسکردو آتے ہیں. یہاں سے بہت دنیا, میں بھی ٹورزم کے لیے ملیشیا گیا ہوں, بڑی دنیا ملیشیا جاتی ہے, ان کے آئی لینڈز ہیں, ان کی بڑی سینک بیوٹی ہے, ان کے پاس بیچز ہیں. مگر ملیشیا کا یہ کہنا کہ ہمارے لوگ پاکستان آ رہے ہیں اور 3 گنا بڑھ گئے ہیں. دیکھیں اگر تو اس ملک نے آگے چلنا ہے اور اکانومی اب ٹیک آف کر رہی ہے تو اس پہ تعریف کریں. میں اپوزیشن کو بھی کہتا ہوں آئیں بیٹھیں, کہیں کہ جی اکانومی بہتر ہو رہی ہے, ان فگرز کو مانیں, پوری دنیا مان رہی ہے نا. میں کل بہت سارے اینکرز کو سن رہا تھا, آپ ہی کے اس کے نکتہ کے ایک اینکر ہیں, انہوں نے کل بہت اچھی اس کو اکانومی پہ, مہنگائی پہ بھی بات کی, انہوں نے اور چیزوں پہ بھی بات کی, اور انہوں نے کہا کہ جی اکانومی ٹیک آف کر رہی ہے. اب دیکھیں ہمارے ساتھ کوئی الائنڈ ہے نہیں ہے,
इंडिपेंडेंट लोग कह रहे हैं कि इकोनॉमी में बेहतरी आ रही, अगर इकोनॉमी में बेहतरी आ रही है, महंगाई कम हो रही है, स्टॉक मार्केट बेहतर हो रही है, शरह सूद नीचे जा रही है, बाहर मुल्क से लोग आ रहे हैं, तो पार्लियामेंट के फ्लोर पे करें एहतजाज ना, बैठ के बात करें इस पे। मगर मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए खुशाइन चीज़ें हैं, और मेहमान जो आए हैं उनको पाकिस्तान के अंदर वेलकम करना, एक अच्छा पाकिस्तान दिखाना, ये हमारी जिम्मेदारी है, तो वो उसको हम पूरा करेंगे इंशाल्लाह ताला।